अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन। आज की इस वीडियो में हम हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उम्मे हबीबा का वाक़या बयान करेंगे कि हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का निकाह नजाशी बादशाह ने हज़रत उम्मे हबीबा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से क्यों करा दिया। हज़रत उम्मे हबीबा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा और इनके पहले शौहर उबैदुल्लाह बिन हशद शुरू में ही मुसलमान हो गए थे, लेकिन इनके शौहर ने इस्लाम को छोड़कर नसरानियत इख्तियार कर ली और हज़रत उम्मे हबीबा ने रात को एक ख्वाब देखा जिसमें इनके शौहर उबैदुल्लाह बहुत ज़्यादा बदसूरत शक्ल में नज़र आए। इस ख्वाब की वजह से उम्मे हबीबा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा बहुत ज़्यादा घबरा गई और फिर उन्हें पता चला कि इनके शौहर उबैदुल्लाह ने इस्लाम को छोड़कर नसरानी दीन कबूल कर लिया है और वो शराब पीते पीते नसरानियत पर ही मर गए हैं। मगर हज़रत उम्मे हबीबा इस्लाम पर कायम रही और सही रास्ता इख्तियार कर लिया। जब हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इनकी हालत के बारे में मालूम हुआ तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को निहायती सदमा पहुंचा। इस वक्त उम्मे हबीबा हिजरत करके हबशा गई हुई थी और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने एक सहाबी के ज़रिए नजाशी बादशाह को खत लिखा कि तुम मेरे वकील बनकर हज़रत उम्मे हबीबा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा का निकाह मेरे साथ करा दो। नजाशी बादशाह को जब ये फरमाने नबूवत मिला तो इसने एक बांदी के ज़रिए हज़रत उम्मे हबीबा के पास ये पैगाम भिजवाया और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पैगाम की खुशखबरी दी। उम्मे हबीबा इस खबर को सुनकर इतना खुश हुई कि अपने को ज़ेवरात निकाल कर इस बांदी को दे दिए और हज़रत खालिद रज़ियल्लाहु ताला अन्हा को अपने निकाह का वकील बनाकर नजाशी बादशाह के पास भेज दिया। नजाशी बादशाह ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उम्मे हबीबा का निकाह किया और नजाशी बादशाह ने अपने शाही महल में निकाह की मजलिस मुनक्किद और दूसरे सहाबा अकराम रज़ियल्लाहु ताला अन्हा जो हबशा में मौजूद थे उन्हें मजलिस में बुलाया और बादशाह ने खुद खुतबा पढ़कर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हज़रत उम्मे हबीबा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा का निकाह करा दिया और इनके निकाह में 400 दरहम महर तय कर दिया। और जब निकाह हो गया तो सहाबा अकराम रज़ियल्लाहु ताला अन्हा मजलिस से उठने लगे तो नजाशी बादशाह ने कहा कि आप लोग बैठे रहिए यहाँ पर। अंबियाए अकराम अलैहिस्सलाम का ये तरीका है कि निकाह के बाद खाना खिलाया जाता है। ये कहकर बादशाह ने खाना मंगवाया और तमाम सहाबा अकराम रज़ियल्लाहु ताला अन्हा बेहद खुश हुए और तमाम सहाबा अकराम रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने सैर होकर खाना खा लिया और अपने घरों को रवाना हो गए। और फिर बादशाह ने हज़रत उम्मे हबीबा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा को हबशा से मदीना हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में भेज दिया और उम्मे हबीबा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा हरम नबी में दाखिल हुई और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अज़वाज मुतहरात में शामिल हो गई और हज़रत उम्मे हबीबा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा को उम्मुल मोमिनीन यानी मोमिना की माँ का लक़ब मिला और उम्मुल मोमिनीन के लक़ब से सरफराज हो गई। हज़रत उम्मे हबीबा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा बहुत ज़्यादा अल्लाह ताला की इबादत करने वाली थी और बहुत ज़्यादा अल्लाह ताला की इबादत में मशगूल रहा करती थी। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज पढ़ते तो हज़रत उम्मे हबीबा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पीछे खड़े होकर नमाज पढ़ती। हज़रत उम्मे हबीबा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा बहुत ज़्यादा इबादत
عبادت گزار خاتون تھی۔ حضرت حبیبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بہت زیادہ پاکیزہ ذات والی صفات والی خاتون تھی۔ حضرت حبیبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نہایتی بلند اور سخی طبیعت کی مالک تھی، بہت زیادہ سخاوت اختیار کرتی تھی اور بہت زیادہ صدقہ اور خیرات کیا کرتی تھی۔ حضرت حبیبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم سے دین کو سیکھا۔ حضرت حبیبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم سے 65 حدیثات روایت کی ہیں، جن میں 2 حدیثات بخاری شریف میں موجود ہے، 2 حدیثات مسلم شریف میں موجود ہے اور باقی دوسری حدیثات میں موجود ہے۔ حضرت حبیبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے والد حضرت ابو سفیان جب حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کے بستر نبوت پر آ کر بیٹھ گئے، جب وہ کفر کی حالت میں تھے، تو حضرت حبیبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کا اس طرح احترام کیا، تو حضرت حبیبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے باپ کی ذرا برابر بھی پرواہ نہیں کی اور فرمایا، میں یہ گوارا نہیں کر سکتی کہ بستر نبوت پر ایک مشرک اور کافر آ کر بیٹھ جائے، اور اپنے والد کو وہاں سے اٹھا دیا۔ حضرت حبیبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بے حد سخی خاتون تھی، بہت زیادہ صدقہ اور خیرات کیا کرتی تھی، ہمیشہ طرح طرح کی عبادت میں مشغول رہا کرتی تھی۔ حضرت حبیبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بہت زیادہ سخی خاتون تھی۔ حضرت حبیبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ 44 ہجری میں حضرت حبیبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ 44 ہجری میں مدینہ منورہ کے اندر ان کی وفات ہوئی۔ حضرت حبیبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی دوسری ازواج مطہرات کی طرح جنت البقیع میں دفن کروا دیا۔ حضرت حبیبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ خاتون تھی جو شروع میں ہی مسلمان ہو گئی، ان کے شوہر پر بدنصیبی سوار ہو گئی، اسی لیے انہوں نے اسلام کو چھوڑ کر نصرانیت اختیار کر لی اور شراب پیتے پیتے نصرانیت پر ہی مر گئے، لیکن حبیبہ اسلام پر قائم رہی۔ حضرت حبیبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سچ اور حق کا راستہ اختیار کیا، اپنے شوہر کے اسلام کو چھوڑنے کے باوجود بھی حضرت حبیبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حق پر قائم رہی، اپنے شوہر کے اسلام کو چھوڑنے کے باوجود بھی حضرت حبیبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اسلام کو نہیں چھوڑا، اور حضرت حبیبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ دین پر قائم رہی۔ حضرت حبیبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ازواج مطہرات ہے۔ حضرت حبیبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کے نکاح میں ہونے کا شرف حاصل ہے۔ حضرت حبیبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بیوی ہیں جو حبشہ ہجرت کر کے چلی گئی، اور حضرت حبیبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ خاتون ہیں جو شروع میں ہی مسلمان ہو گئی اور دین کی خاطر مکہ چھوڑ کر حبشہ ہجرت کر کے چلی گئی۔ ایسی ہی اسلامک ویڈیوز کے لیے، اسلامک معلومات کے لیے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک اور شیئر بھی ضرور کریں۔ چلیے ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تھینک یو۔